अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, तासु संगे खे नन जमुंग टॉपिक ते डिफरेंस बिटवीन ड्रग्स एंड मेडिसिन। ड्रग्स और मेडिसिन चूंकि सेम टर्मिनोलॉजीज दी नो दी के डिफरेंस डेर ज़्यादा मुश्किल भी नन बमुंग राजू डिफरेंस बिटवीन ड्रग्स एंड मेडिसिन। ड्रग्स तवई any substance either synthesized in laboratory or of plants or animals or marine which is intended to bring change in physiological function of our body. ड्रग्स तवई हर हागा सब्सटेंस सगमुंग लेबोरेटरी की सिंथेसाइज को या प्लांट्स ना एक्सट्रैक्ट को या एनिमल्स ना या मेरीन कुम ऑर्गेनिज्म दी आगने मुंग एक्सट्रैक्ट को गसो की नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फंक्शन मुंग सर डिस्टर्ब की चेंज की गता मुंग वायु ड्रग्स दा याद उसाते ड्रग्स मुंग मुख्तलिफ चीज़ों ना हासिलाऊ लेबोरेटरी के हम हासिलाऊ कम ड्रग्स हम दी सना से तरीके बंदे खुबदा हासिल शवी मुंगता या लेबोरेटरी के या वो एनिमल्स ना प्लांट्स ना और फिशेस दी मेरीन ऑर्गेनिजम्स दी या मुख्तलिफ किस्म ता मिनरल्स दी अगर ना मुंग एक्सट्रैक्ट करी हुई वो खामखा से तरीके बंदे नो ड्रग्स मुंग सारा द मुख्तलिफ तरीकों ना उजी और बिया मुंग एक्सट्रैक्ट को और क्लियर फॉर्म की मुंग तराशी अगर तवई ड्रग्स उस मेडिसिन से ही मुसरा मेडिसिन्स आर एनी सब्सटेंस आर प्रिपरेशन ऑफ कैलकुलेटेड डोज used for cure and preventing or treating of disease called medicine. Medicine से तो ये आगा substance सगामुंग जोड़ कड़ी हुई of calculated dose, so dose ही calculate used for cure सदपारा इलाज यू बीमारी इलाज दे पारा से यूज़ को आगा तवई मेडिसिन वो कैलकुलेटेड डोज से मतलब दे कैलकुलेटेड डोज मतलब दा दे समुंग फॉर एग्जांपल डॉक्टर तलाड़ शू आगा मुंग तारा यो सिरप लेकी या टेबलेट्स होता लेकी तो द्रे टाइम अब खरो मतलब 2 चम्मच सिरप या द्रे टेबलेट्स वरजे की द्रे टाइम या नाहर या रोटे नपस द्रे टाइम दा यो स्पेसिफिक कैलकुलेटेड डोज दे और दा दी मेडिसिन फॉर एग्जांपल उस मुंग चर्स को या सिगरेट्स नो दा सड़ी खपल अखवा कोई तस टाइम में बस को दा सके राजी बे ड्रग्स के राजी दा नॉर्मल फंक्शन चेंज कई खो नेगेटिव तरफ ते पोजी नो दा सके राजी दा ड्रग्स के राजी बिया और मेडिसिन से कुमी दियो खपल कैलकुलेटेड डोज भी स्पेसिफिक डोज भी नो आगता वही मेडिसिन उस राजू डिफरेंस था दी डिफरेंस सदी दी के उस ड्रग्स और मेडिसिन के डिफरेंस सदी नंबर 1 डिफरेंस ये ड्रग्स इफेक्ट मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव बट मेडिसिन हैविंग पॉजिटिव इफेक्ट ड्रग्स इफेक्ट पॉजिटिव हम की देशी नेगेटिव हम की देशी संगा पॉजिटिव इफेक्ट इदासी की देशी लगा उस अफीम दी सड़े देर देर टुखेशी या सीनाई खराब आई कना मुंग और तलग शांति अफीम बच्चायों के वाचो या गर्मोबो के वाचो सब पर्पस द पारा फॉर ट्रीटनिंग पर्पस द पारा मुंग अफीम वरता चायों के वाचो नो दा पॉजिटिव इफेक्टम द ड्रग्स दे हालांकि अफीम गोरा ड्रग्स दे मुंग सरा नो पॉजिटिव इफेक्ट हम शता दीन अलावा नेगेटिव इफेक्ट को ऑलरेडी ड्रग्स ही मेडिसिन हैविंग पॉजिटिव इफेक्ट ऑलवेज मेडिसिन से कुम दी दब खामा खब पॉजिटिव इफेक्ट हुई यो बीमारी इलाज द पारा बदाई उसकी खुद ही नेगेटिव इफेक्ट इस कलम नहीं लको डिस्प्रिन मुंग डिस्प्रिन वाच वाला यो गुले सरदर्द पारा नो सरदर्दी टिक मुंग सरा नो पॉजिटिव इफेक्ट शो द मेडिसिन शो फॉर एग्जांपल कम दा डिस्प्रिन दे मुंग 16-17 गुले वाचे ओनली फॉर सुसाइड नो दा मुंग सरा बिया मेडिसिन न शो पाती दा से शो मुंग सरा ड्रग्स शो may be harmful for human drugs may be harmful for human drugs may be harmful for human or medicine safe for human being
ड्रग مونږ سره هارمفul دی هیومن بینګ د پاره څنګه لکه اوس مونږ سر د پته نه چې څه د وجې نه دی معدې د وجې نه دی بل څه د وجې نه دی مختلف قسم کیدی شي که نه سر درد نو مونږ ووایو ورته اله شنه کاغذ ګولۍ راوړه چې وخورو که نه نو دا چونکې کازي معلوم نه دی مونږ ته څه د وجې نه دی سر درد خو ووایو چې اله سر درد ګولۍ راوړه یا شنه کاغذ ګولۍ مونږ اکثر ورډ یوز کوو شنه کاغذ ګولۍ راوړه نو دا مونږ سره څه وشي بیا کازي پته نشته خو دا مونږ سره الټه نقصان کوي بیا دغه شانتي سیف فار هیومن بینګ میډیسن څه کوم دي دا مونږ دپاره سیف دي مطلب نقصان هیڅ کله مونږ ته نشي راکولی ښه اوس بل may have toxic and side effect having no side effect drugs کوم دي دی به خامخه side effect راځي او خامخه به وي لکه فور ایگزامپل اوس مونږ سیګرټ وڅکو فور ایگزامپل سیګرټ مثال به درکړو سیګرټ مو وڅکلو هلته څه وشي خامخه لنګز بیماریانې څه کومې دي نو مونږ ډاکټر چیک اپ کوي ورته اکثر تپوس ترې نه کوي سیګرټ خو یې نه یې څکولی چېرته پاس ټایم یا ریسنټ سیګرټ خو یې چېرته نه دي څکولی نو دا سایډ افیکټ هم کاز کوي او دا میډیسن څه کوم دي دی نو سایډ افیکټ سایډ افیکټ یې نه وي دې نه علاوه راځو یوزز آف ډرګس مور دین ون ټایمز پیشنٹ ډیولپ این ایډکشن but uses of medicine more than one time having no addiction drugs څومره مونږ استعمالو یو ځل استعمال کو دوه ځل فار ایگزامپل آیس نن سبا خو هر ځوان تقریبا آیسو مبتلا دی آیسو کې نو یو ځل اوس خو خوند راته راکړي ملګري ته وایي نور راوړه بل ځل بیا ورو ورو سړی یو ځل ډرګ سړی وڅښي نو دا عادت شي څومره نشیم دي دا مونږ سره ډرګس کې راځي دې باندې سړی عادت شي بس بیا خلاصې ترې نه کېږي خو میډیسن څه کوم دي دا عادتونه فار ایگزامپل یو ګولۍ دې وخوړه ډسپرین ګولۍ یا بروفین ګولۍ دې وخوړه نو دا ته عادتونه عادت درته نه جوړوي داسې دغه هم شته دي ډرګس میډیسن فارم کې څه ګولۍ مونږ واچو ګولۍ دي اکثر خوب دپاره څوک داسې غم ویلی یا نور داسې څه ټینشن کې نو هغه ګولۍ اچوي زموږ خوب راشي نو دا هم مطلب ایډکشن کوي all drugs are not medicine but all medicines are drugs هر یو میډیسن ډرګس کیدی شي خو هر یو ډرګس میډیسن نشي کیدی اگزامپل یې څه دی هیروین دی مونږ سره چرس الکوهل شراب وغیره دا مونږ سره اگزامپل دی د ډرګس او میډیسن اگزامپل مونږ سره اسپایرین فارمولای فارم کې ډسپرین دی یا بروفیم نو دا مونږ سره د میډیسن اگزامپل دی دا و زمونږ میډیسن او ډرګس ډیفرنس نو ممکنه دی چې تاسو پوه شوي